नाजरीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर निसार अहमद और आप देख रहे हैं निसार अहमद टीवी। दुनिया के खुश्की के कुल रकबे का तकरीबन 30% हिस्सा जंगलात पर मुश्तमिल है। इंसानी ज़िंदगी में जंगलात की अहमियत का इनकार नहीं किया जा सकता। इंसानी ज़िंदगी के लिए मुफीद होने के साथ साथ जंगलात बहुत से जंगली जानवरों और पौधों का मस्किन है जिन्हें देखकर तबीयत खुश हो जाती है। जंगलात हवा में ऑक्सीजन और नमी की मिकदार में इजाफ़ा करने के साथ साथ मौसम को मुतदिल रखते हैं। गर्ज़ जंगलात हमारे लिए कुदरत की एक बेशकीमत नेमत हैं। वैसे तो दुनिया के कई इलाकों में बड़े बड़े जंगलात मौजूद हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के 10 बड़े जंगलात के बारे में मालूमात मुहैया करेंगे। दुनिया के इन 10 बड़े जंगलात का हमारा सफ़र 10वें बड़े जंगल से शुरू होगा और पहले बड़े जंगल पर ख़त्म होगा। नंबर 10, प्राइमोरिये कोनीफेरस फॉरेस्ट। रूस रकबे के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। रूस में बहुत से छोटे बड़े जंगलात पाए जाते हैं, जिनमें एक जंगल रूस के मशरकी साहिल के करीब पाया जाता है। प्राइमोरिये कोनीफेरस जंगल कहते हैं। यहाँ जंगली जानवरों की कई खूबसूरत और नायाब अक़साम पाई जाती हैं, जिनमें असोरी काला रीछ, मंचूरियन सीका हिरन, अमूर तेंदुआ, लिनक्स बिल्ली और साइबेरियन टाइगर शामिल हैं। ये जंगल ख़तरात से दो चार साइबेरियन टाइगर की सबसे बड़ी पनाहगाह हैं, जहाँ एक अंदाजे के मुताबिक 600 के करीब साइबेरियन टाइगर पाए जाते हैं। यहाँ बहुत से खूबसूरत और नायाब परिंदे भी पाए जाते हैं, जिनमें ब्लैकिस्टन माही उल्लू भी शामिल है। ये कोनीफर्स का जंगल है, लेकिन यहाँ पाए जाने वाले अक्सर पौधे और कहीं नहीं पाए जाते। इस जंगल का शुमार उन जंगलात में होता है जो इंसानी छेड़छाड़ से महफूज हैं। इस जंगल का कुल रकबा 1,30,000 मुरबा किलोमीटर है। नंबर 9, बर्मीज़ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। ये जंगल म्यांमार में मौजूद है। म्यांमार का पुराना नाम बर्मा भी है। वैसे तो तमाम ट्रॉपिकल बारिशी जंगलात में तमाम साल मौसम एक जैसा रहता है, लेकिन इस जंगल की ख़ास बात यह है कि यहाँ का मौसम पिछले 15 करोड़ सालों से एक जैसा है। जंगली हयात के एतबार से ये जंगल काफ़ी ज़रखेज़ है। यहाँ आपको एशियाई हाथी और बंगाली टाइगर के साथ साथ अनवाउ अक़साम के बंदर मिलेंगे। इन बंदरों की आवाज़ें सारा दिन और रात इन जंगलात में गूंजती रहती हैं, लेकिन ये जंगल गैर कानूनी कटाई की वजह से बहुत तेज़ी से ख़त्म हो रहा है। इस जंगल का कुल रकबा 2,33,000 मुरबा किलोमीटर है। नंबर 8, वाल्डेवियन टेम्परेट रेन फॉरेस्ट। इस जंगल में जाने के लिए आपको बराज़म जनूबी अमेरिका के दो ममालिक अर्जेंटाइन और चिली का सफ़र करना होगा, क्योंकि ये जंगल इन दोनों ममालिक की हदूद में वाक़या है। ये एक निस्बतन नया जंगल है। इस जंगल की ख़ास बात यह है कि यहाँ कुछ फासले के सफ़र के बाद दरख्तों की अक़साम तब्दील हो जाती हैं। यहाँ की नुमाया जंगली हयात में अपूज़म नामी मार्सूपियल, दुनिया का सबसे छोटा हिरन पोडू और अमरीकी बराज़मों की सबसे छोटी बिल्ली काट शामिल हैं। इस जंगल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए यहाँ की हुकूमतें बहुत कम तवज्जो दे रही हैं, जिसकी वजह से ये जंगल तेज़ी से कम हो रहा है। इस जंगल का कुल रकबा 2,48,000 मुरबा किलोमीटर है। नंबर 7, बोर्नियो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। ये जंगल कभी जनूब मशरक़ी एशिया के अजीम बारिशी जंगल का हिस्सा था, लेकिन वक्त के साथ साथ वो अजीम बारिशी जंगल कई टुकड़ों में बढ़ चुका है। इन्हीं टुकड़ों में से एक बोर्नियो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी है। इस जंगल का शुमार दुनिया के कदीम तरीन जंगलात में होता है। यहाँ की ख़ास बात यह है कि यहाँ 10,000 मुख्तलिफ़ अक़साम के फूलदार पौधे पाए जाते हैं, जिनमें सिर्फ आर्चिड्स की 2,000 अक़साम पाई जाती हैं। यहाँ दुनिया का सबसे बड़ा फूल रेफ्लेसिया भी पाया जाता है। ये जंगल बहुत सी नायाब जंगली हयात का मस्किन है, जिनमें बोर्नियो का गेंडा और बोर्नियो का ओरेंगोटन बिन मानस भी शामिल है। इस जंगल का रकबा भी मुसलसल कम हो रहा है। इस वक्त इस जंगल का रकबा 2,90,000 मुरबा किलोमीटर है। नंबर 6, न्यूगनी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। बोर्नियो की तरह न्यूगनी का बारिशी जंगल भी एक जजीरे पर मौजूद है, लेकिन बोर्नियो के बरक्स ये जंगल निस्बतन महफूज है। दुनिया भर के पौधों और जानवरों की 10% अनवा इस जंगल में पाई जाती हैं। यहाँ की ख़ास बात यहाँ के खूबसूरत परिंदे हैं, जिन्हें अपनी बेमिसाल खूबसूरती की वजह से जन्नत के परिंदे या बर्ड्स ऑफ पैराडाइज़ कहा जाता है। इन खूबसूरत परिंदों को देखकर बाज़ औक़ात इंसानी आँख दंग रह जाती है कि कोई परिंदा इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है। इन परिंदों के अलावा यहाँ बहुत से मार्सूपियल जानवर भी पाए जाते हैं, जिनमें ट्री कैंगरू और वलाबी वगैरह शामिल हैं। इस जंगल को अभी तक मुकम्मल नहीं खोजा जा सका, इसलिए यहाँ मुस्तक़बिल में साइंसदानों की खोज के लिए मज़ीद सामान मौजूद हो सकता है।
یہاں بہت سے جنگلی قبائل بھی رہتے ہیں جن کا مہذب دنیا سے کوئی تعلق نہیں رہا۔ اس جنگل کا موجودہ رقبہ 5,45,000 مربع کلومیٹر ہے۔ نمبر 5، کانگو ٹراپیکل رین فارسٹ۔ یہ جنگل دریائے کانگو اور اس کے معاون دریاؤں کے ساتھ ساتھ براعظم افریقہ کے 7 ممالک میں پھیلا ہوا ہے۔ یہاں دنیا کے منفرد جنگلی بنمانس پائے جاتے ہیں جن میں چمپینزی، گوریلا اور بونوپو شامل ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں ہاتھی، گینڈے، دریائی گھوڑے اور تینوے بھی پائے جاتے ہیں۔ نیوگنی کی طرح یہاں بھی بہت سے جنگلی قبائل رہتے ہیں۔ یہ جنگل انتہائی گھنا اور دشوار گزار ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ جنگل بھی ان جنگلات میں شامل ہے جن کو بہت کم نقصان پہنچا ہے۔ اس جنگل کا کل رقبہ 17,80,000 مربع کلومیٹر ہے۔ ہماری لسٹ کے اگلے 3 جنگلات دراصل ایک ہی بڑے جنگل کا حصہ تھے، لیکن جغرافیائی تبدیلیوں کے باعث یہ ایک دوسرے سے الگ ہو گئے۔ ان کے نام یہ ہیں: نمبر 4، سکینڈینیوین رشین ٹیگا، نمبر 3، ایسٹ سائبیرین ٹیگا، نمبر 2، کینیڈین بوریل فارسٹ۔ ان تمام جنگلات کو ہم مجموعی طور پر ٹیگا بھی کہتے ہیں۔ ہم ٹیگا کو دنیا کا سب سے بڑا بائیوم بھی کہہ سکتے ہیں۔ سکینڈینیوین رشین ٹیگا ان تینوں میں سب سے چھوٹا جنگل ہے، لیکن پھر بھی یہ ایک عظیم رقبے پر پھیلا ہوا جنگل ہے۔ یہ جنگل تمام کا تمام روس میں موجود ہے۔ یہ روس کے شمال مغربی حصے میں واقع ہے۔ ایسٹ سائبیرین ٹیگا بھی تمام کا تمام روس میں موجود ہے، لیکن یہ روس کے مشرقی حصے میں موجود ہے۔ کینیڈین بوریل فارسٹ کینیڈا اور امریکی ریاست الاسکا میں واقع ہے۔ ان تینوں جنگلات میں پودوں کی غالب اقسام میں مختلف اقسام کے کونیفرز موجود ہیں۔ ان تینوں جنگلات میں جنگلی حیات بھی ملتی جلتی پائی جاتی ہیں، جن میں موس ہرن، رین ڈیئر، کالا ریچھ، بھورا ریچھ اور برفانی ریچھ شامل ہیں۔ مزید جنگلی جانوروں میں جنگلی بھینس بائسن، امریکی لینکس، یورپی لینکس، بھیڑیا، لومڑیاں اور مختلف اقسام کے پرندے، ریپٹائلز اور مینڈک شامل ہیں۔ ان تینوں جنگلات کا رقبہ اگر ملا دیا جائے تو یہ دنیا کے کل جنگلات کے رقبے کا 30% بنتا ہے۔ سکینڈینیوین رشین ٹیگا کا کل رقبہ 21,56,000 مربع کلومیٹر، ایسٹ سائبیرین ٹیگا کا رقبہ 39,00,000 مربع کلومیٹر، جبکہ کینیڈین بوریل فارسٹ کا کل رقبہ 42,00,000 مربع کلومیٹر ہے۔ بلا شبہ یہ تینوں عظیم رقبے پر پھیلے ہوئے جنگل ہیں، لیکن ہمارا آخری جنگل رقبے کے لحاظ سے ان تینوں کو خاطر میں نہیں لاتا۔ نمبر 1، امیزون ٹراپیکل رین فارسٹ۔ دنیا کے 9 ممالک میں پھیلا ہوا یہ جنگل دنیا کے تمام بارشی جنگلات کا 50% ہے۔ یہ جنگل براعظم جنوبی امریکہ میں واقع ہے، جس کا سب سے بڑا حصہ برازیل میں موجود ہے۔ دنیا کی ہر 10 میں سے ایک سپیشیز امیزون کے جنگل میں پائی جاتی ہے۔ دنیا کے تمام پرندوں اور مچھلیوں کی 20% انواع امیزون میں پائی جاتی ہیں۔ یہاں پایا جانے والا دریا یعنی دریائے امیزون دنیا کا سب سے بڑا دریا ہے۔ یہاں صرف درختوں کی 16,000 انواع پائی جاتی ہیں۔ یہاں درختوں کی کل تعداد کا تخمینہ 390 ارب درخت لگایا گیا ہے۔ یہاں کے قابل ذکر جانوروں میں جیگوار، ایناکونڈا، جائنٹ اینٹ ایٹر، کیپیبارا، ٹیپیر اور بہت سی اقسام کی جنگلی بلیاں شامل ہیں۔ یہاں بندروں کی متعدد اقسام کے علاوہ زہریلے مینڈکوں کی بہت سی اقسام بھی موجود ہیں۔ یہاں کے خوبصورت پرندوں میں میکاؤ طوطے، امیزون طوطے، ٹوکان، ہمنگ برڈز، ہارٹزن اور بہت سے دیگر خوبصورت پرندے شامل ہیں۔ یہاں اتنی زیادہ انواع پائی جانے کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہ دنیا کا قدیم ترین جنگل ہے، جس کی عمر 5.5 کروڑ سال ہے۔ ماضی میں یہ جنگل تمام شمالی اور جنوبی امریکہ میں پھیلا ہوا تھا، لیکن ماحولیاتی تبدیلیوں کے باعث اب یہ سکڑ کر صرف براعظم جنوبی امریکہ میں سمٹ آیا ہے۔ اس جنگل کا ماضی میں تیزی سے صفایا کیا گیا، جس کی سب سے بڑی وجہ لکڑی کے لیے جنگلات کی بے دریغ کٹائی ہے۔ امیزون کی مٹی زراعت کے لیے اپنی زرخیزی بہت جلد ختم کر دیتی ہے، اس لیے بہت جلد مقامی لوگوں کو زراعت کے لیے مزید جنگلات کا صفایا کرنا پڑتا ہے۔ حالیہ اوقات میں امیزون کا 20% جنگل ختم ہو چکا ہے، لیکن خوش قسمتی سے مقامی آبادی کو ان جنگلات کے تحفظ کا احساس ہو چکا ہے۔ اس لیے امید ہے کہ بہت جلد اس جنگل کے رقبے میں کمی رک جائے گی۔ امیزون کا کل رقبہ 55 لاکھ مربع کلومیٹر ہے۔ یہ رقبہ پاکستان کے کل رقبے کا 7 گنا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ اس چینل میں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔